हजरत मौलाना अहमद अली साहब रहमतुल्लाह अलैह बम्बई तशरीफ लाए। हजरत जब भी बम्बई जाते थे मुझे देवबंद से बुला लेते थे। हजरत किताब लिखवाते थे मुझसे, ज़ुहूर मेहदी, नुज़ुल ईसा, खातमुन नबीयीन, समझे नहीं, इस तरह की बहुत किताबें लिखवाई हुजूर ने मुझसे। हजरत बोलते थे, मैं लिखता था। तो एक दिन जोश में थे हजरत, बहुत खुश थे, कहने लगे मुजम्मिल अली अब मेरी हालत ऐसी हो गई, जब मेरा जी चाहे रसूलुल्लाह को देखना, मैं तकिया में सर लगाऊंगा फौरन देख लूंगा। वली कामिल थे हजरत, इन्हें कमाल के दर्जे में पहुंचे हुए थे। कुतुबुल आलम ऐसे नहीं है हजरत, हम पूरी दुनिया घूम चुके, हिंदुस्तान से लेकर अफ्रीकी ममालिक कई मुल्क जा चुके हम इस इल्म को फैलाने के लिए। बांग्लादेश जा चुके, मॉरिशस जा चुके, गल्फ के जितनी कंट्रीज अक्सर जा चुके, लेकिन अहमद अली जैसा कोई नहीं मिला। अहमद अली जैसा शख्स कोई नहीं मिला। इतना नरम दिल हजरत का, रूई है ना, रूई नरम है ना, इससे भी और ज्यादा नरम दिल, इससे भी ज्यादा नरम दिल थे हजरत के। हजरत मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। हजरत ने कहा, जब मैं देवबंद पढ़ा रहा था, हजरत आखिरी 2-4 सालों में जो जलसों में जाते थे, एक लफ्ज रटते थे, मेरा मुजम्मिल अली देवबंद है, अब बाशखानदीन नूर शरा आलम ज़ैबो, अब बाशखानदीन नूर शरा आलम ज़ैबो। मैं एक मदरसे के उस्तादों को पढ़ाता हूँ जाके, वहां 60 मुल्क के बच्चे पढ़ते, 60 मुल्क, 60 मुल्क, समझे नहीं, अमेरिका, कनाडा, यूके, फ्रांस, जर्मन, इसके बाद स्वाजीलैंड, बोत्सवाना, इसी तरह आपके जाम्बिया, मोजम्बिक, घाना, इस बहुत सारा याद भी नहीं है मुझे। वो सारे बच्चे उस मदरसे में पढ़ते हैं, और उस मदरसे के सारे उस्तादों को मैंने सर्फ, नहव, बलागा और मंतिक और फारसी भी सिखाया। ये आप उन बच्चों को सिखा रहे हैं, तो हमारा बासकंडी का नूर कहां पहुंच गया? पूरे वर्ल्ड में, पूरे आलम में पहुंच गया ना। ये अल्लाह का फजल है। हजरत को देखा मैंने, हजरत मौलाना अहमद अली साहब रहमतुल्लाह अलैह को, वो जो एक मशहूर जुमला है, कलंदर हर चे गोयत दीदा गोयत। कलंदर जो कुछ मुंह से निकालता है देख कर निकालता है, देख के निकालता है मुंह से। यहां गुवाहाटी में मौलाना अब्दुल खालिक साहब संबली और कारी शफीक साहब आए कुरान सुनाने, बड़ी बड़ी मस्जिदों में तरावी सुनाने आए, समझ रहे मेरी बात, कुरान सुनाने आए, यानी खत्म तरावी में आए। तो 27 को खत्म कर दिया, 27 तारीख में कुरान खत्म करके 28 तारीख में होजाई आए। वो लोग होजाई एतकाफ में थे, जलालिया मदरसे में हजरत एतकाफ में थे, वो लोग मिलने आए हजरत से दुआ लेने। मौलाना अब्दुल खालिक साहब तो उसी वक्त बैत हो गए, दारुल के नायब मोहतमिम बने बाद में, इतने बड़े उस्ताद बैत हो गए उसी वक्त। हजरत को देखकर हजरत के चेहरे से नूर चमकता था। तो हजरत ने कहा, अच्छा मौलाना अब्दुल खालिक साहब से मेरी जान पहचान थी। अब्दुल खालिक साहब ने कहा, हजरत मुजम्मिल, मौलाना मुजम्मिल के लिए दुआ करें, वो भी देवबंद में पढ़ा है। सुन रहे? हजरत ने जवाब क्या दिया, मुजम्मिल तो देवबंद पढ़ाएगा। क्या कहा? मुजम्मिल तो देवबंद पढ़ाई वो। अल्लाह अकबर, मेरे फरिश्ते को भी मालूम नहीं मैं दारुल में पढ़ाऊंगा, लेकिन हजरत की जबान से निकल गई बात, देवबंद पढ़ाएगा वो। आज 40 साल से पढ़ा रहा हूं। अल्लाह ने ऐसी ऐसी शख्सियत आसाम में पैदा की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की पूरी रहमत हमारे ऊपर है। कितने नेक लोग गुजरे हमारे, इन हजरात की दुआ ही हमें बेड़ा हमारा पार हो जाएगा। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, मैं यही कह रहा था, हजरत शेख साहब अहमद अली साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बम्बई में जब पहुंचा, मुझसे कहा, मुजम्मिल अगर मैं रसूलुल्लाह को देखना चाहता हूं, तकिया मैं ऐसा सर रखूंगा, फिर फौरन मेरी मुलाकात हो जाएगी। इतनी मोहब्बत रसूलुल्लाह से थी। आप लोग हज में गए होंगे, बाद लोग
اب تو حج کے قانون بہت سخت کر دیا, اندر جانے نہیں دیتے. یہ جو حضور کا روضہ اطہر اور جہاں ریاض الجنہ سے بائیں طرف روضہ اطہر کی دیوار ہے جالی, جو لوگ گئے انہوں نے دیکھا ہو ایک جالی لگی ہوئی, جالی سمجھ رہے ہیں, لوہے کی ایسی جالی لگی ہوئی. اس جالی کے بازو میں حضور حضرت مولانا احمد علی صاحب, وہاں عصر کی نماز پہلے ہوتی ہے, یعنی گرمی کے دنوں میں بھی 3:30 بجے عصر کی نماز ہو جاتی ہے, اور گرمی کے دنوں میں مغرب ہوتی ہے 7 بجے. حضور حضرت مولانا احمد علی صاحب وہاں بیٹھے ہوئے تھے اور مراقبہ کر رہے تھے, تو آسمان سے نور کی ایک قندیل, ایک لالٹین حضرت کے سامنے تھا. حضرت مراقبہ کر رہے تھے, اسی حالت میں مغرب کی اذان ہو گئی. عصر کی نماز کے بعد سے مغرب کی اذان ہو گئی. مغرب اور عصر میں دیکھو 3:30, 4:30, 5:30, 6:30, 7, یعنی تقریباً 4 گھنٹے کے قریب 4 گھنٹے بیٹھے رہے اس نور کو دیکھتے ہوئے. اس کے بعد ان کے شیخ صاحب تھے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ. حضرت کو جو خواب سنا ہے حضرت نے اجازت دے دی. حضرت نے پوچھا مخفی رہنا چاہتے ہو یا یعنی اجالے میں رہنا چاہتے ہو, یعنی دنیا کے لوگ تمہیں خوب پہچانے یہ جاننا چاہتے ہو یا مخفی رہو, چھپ کے رہو. حضرت کا میں مخفی رہنا چاہتا ہوں, ہمیں کوئی نہ پہچانے. لیکن انہوں نے کہا, اللہ نے کہا تجھے مخفی نہیں رکھوں گا, میں تجھے اجالا کروں گا. پوری دنیا میں حضرت کا نام, پوری دنیا میں حضرت کا نام. میں نے دارالعلوم دیوبند میں ایک طالب علم کا داخلہ نہیں ہوا تھا, ایڈمیشن نہیں ہوا, تو حضرت مولانا احمد علی صاحب سے کہا حضرت ایک طالب علم آسام کا بہت محنتی, نام اس کا نہیں آیا, آپ ایک خط بھیج دیجئے. حضرت نے کہا تم ہی لے کے دلاؤ ہمارا فقو تک ہی. میں نے لکھ کر دے گیا. محتمی صاحب مولانا مرغوب الرحمان رحمۃ اللہ علیہ تھے, انہوں نے کہا یہ مولانا احمد علی صاحب کا, ارے تو بڑے بزرگ ہے. تو انہوں نے فوراً اس کا ایڈمیشن لے لیا. میں نے دفتر تعلیمات میں پوچھا لوگوں سے, وہاں کے جو ہیڈ محرر سے پوچھا حضرت مولانا احمد علی صاحب کی تفسیر کی اور دورے کی نمبرات کتنے ملے وہ میں دیکھنا چاہتا ہوں. وہ مل جائے گا ابھی ڈھونڈنے سے. ارے ایسے بزرگوں کی نمبر تو ہم آئینے کی طرح لکھ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں. فوراً گئے, ایک چھوٹی سی ڈائری لائے, نکال کر یہ دیکھو احمد علی کا اس وقت پورا نمبر 50 تھا, کسی میں 51 نمبر, کسی میں 52 نمبر, کسی میں 53 نمبر. آج کل تو 100 نمبر ہے نا, تو سمجھو کسی میں 101 ہے, کسی میں 102 ہے, کسی میں 103 ہے. کتنی محنت سے پڑھی. عزیز طلبہ تم غور کرو, حضرت مولانا احمد علی آسام کے رہنے والے, اردو بھی ان کی بہت اچھی نہیں تھی اس وقت, لیکن مضمون صحیح لکھا تو استادوں نے اتنے زیادہ نمبر دیا ہے. میں نے حضرت کی جیوانی لکھی ہے, 250 پیج ہے, اس پر حضرت کی ساری تفصیل لکھی ہے. جو لوگ اردو جانتے ہیں وہ منگا لیں باسکنڈی سے, یا تو ہمیں خط لکھیں, ایڈریس دے دے, اب ان کے ایڈریس پر کتاب بھیج دیں گے. جو اردو جانتے ہو وہ, جو اردو نہ جانے وہ تو کچھ نہیں کر سکتے. میرے بزرگوں اور دوستوں, کتنے بڑے بزرگ ہمارے گزرے. وہ عاشق رسول تھے, حضرت مولانا احمد علی رحمۃ اللہ علیہ. حضرت رحمۃ اللہ, حضرت شیخ الاسلام حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ حج کو جا رہے تھے. تو جدہ میں جب اس وقت پانی جہاز چلتا تھا, اسٹیمر پانی جہاز چلتا تھا, پانی جہاز سے لوگ جاتے تھے. جب جدہ کے بندرگاہ میں ساحل میں پہنچے, احمد علی صاحب نے اپنے چپل نکال کے سمندر میں پھینک دیا. ان کے ساتھ مراد آباد کے حافظ حکمت اللہ تھے. حکمت اللہ نے کہا وہ آسامی, یہ آسام اور زمین نہ ہے, یہ عرب کی زمین ہے, عرب کی سرزمین ہے. پیر میں چھالے پڑ جائیں گے, چھالے کھلوش اٹھی جائے گو, فاو کھلوش اٹھی جائے گو. یہ آسام اور زمین نہ ہے, عرب اور زمین. لیکن انہوں نے کہا ارے بھائی میں چپل پہن نہیں سکتا, میرے چاہے کھلوش اٹھو دیتا ہوں,
কোন জমিনও আমি ফাও রাখবো স্যান্ডেল লইয়া আর আল্লাহর রসুলের যদি অন্য ফাও রাখিয়া তা হইতে पूरे 18 महीना वहां रहे 2 मास यानी 18 मास रही तान शेखर लोगे एक दिन सैंडल जूता फिंदी सुनना मदीना। अब बताओ ऐसे बुजुर्ग आशिक रसूल है ना, तो आप आशिक रसूल बनना चाहते या नहीं चाहते? चाहते हैं, सब आशिक रसूल बने। तो अल्लाह के रसूल के ऊपर दुरूद पढ़ो रोजाना। हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैहि, रशीद अहमद गंगोही हमारे इस सिलसिले के सबसे बड़े हैं। हमारे हजरत मौलाना अहमद अली साहब के पीर हजरत हुसैन अहमद मदनी के पीर हजरत रशीद अहमद गंगोही, तो ये हमारे सिलसिले के बहुत सबसे बड़े बुजुर्ग है। वो भी कुतुब आलम थे, वो भी कुतुब आलम थे। हजरत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा रशीद अहमद गंगोही अगर ना होते तो तसव्वुफ